निअमती अल्लती जो तरकीब थी इसको हमने हल करना था, तो ये 3 लफ्ज थे, नेमत, या और अल्लती। यहां पर नेमत को अगर हम देखेंगे, चेक करेंगे, आप चेक करें मारिफा और नकरा के एतबार से, तो ये नकरा है, ये मारिफा है। और हमने पिछले सबक में ये पढ़ा था कि इसम के साथ जब ज़मीर मुत्तसिल होके आएगी तो आप आंखें बंद करके कह दें, आप बेझिझक होके कह दें कि ये मुरक्कब इजाफी है। मारिफा प्लस नकरा प्लस मारिफा का फॉर्मूला भी लग रहा है, आप इसको कहें ये मुदाफ इले। ये पुरानी बातें और जो आसान पर आया था वही है। रिकॉर्डिंग चल रही है, बेफिक्र रहें, तवज्जो पढ़ाई पे दिया करें, बेफिक्र रहें, अल्लाह आपको खुश रखे। तो मुदाफ और मुदाफिले मिलके ये मुरक्कब इजाफी, ठीक हो गई बात। ये मुरक्कब इजाफी बना, तो इसके बाद ये एक मारिफा की पावर में है, ये भी हमारी गुफ्तगू हो गई थी, ये एक मारिफा की पावर में है। जब ये मारिफा की पावर में है, ये मारिफा, और अल्लाती को आप क्या कहते हैं, वो क्या है, वो भी मारिफा है। तो ये मारिफा और ये मारिफा, ये मुरक्कब तौसीफी बनना चाहिए, मौसूफ सिफत बनना चाहिए, फॉर्मूला लगना चाहिए, लगेगा फॉर्मूला, ये मुरक्कब तौसीफी ही बनेगा। ठीक हो गई बात। अच्छा जी, आप में से अगर कोई तालिबुल इल्म तवज्जो करे तो यह है अल्हम्दुलिल्लाह, ये जुमला इस्मिया है, कोई इसका तर्जुमा करेगा? कर दें फटाफट, ताकि फिर आगे भी चले। अल्लाह की तारीफ, नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं, पहले मुब्तदा का तर्जुमा, फिर खबर का तर्जुमा। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जी, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है, ये जुमला इस्मिया का तर्जुमा, ये इतने का है, लेकिन ये जुमला यहां तक जाएगा, बल्कि इससे भी आगे जाएगा, हम यहां तक रोकते हैं। देखें जनाब आली, ये सारे 1 2 3 4 5 लफ्जों का ये जुमला है। पहले तहलील करते हैं, फिर तरकीब करते हैं। तहलील का मतलब होता है कि आप जुमले को यूं लिखें, इसको खोलें और इसके नीचे जो जो आप पहचानते जा रहे हैं वो चीजें लिखते चले जाएं। जनाब आली, ये शुरू में इसम आया है, मारिफा है, इसके आगे हमें जार मजरूर दिख रहा है। नॉर्मली सिंपली इसने मारिफा होने की हैसियत से मुब्तदा बनना है, सो बना दिया, ठीक हो गई। ये लाम है, इसको कहते हैं जार, ये भी आसान था। अब यहां से आगे लफ्ज़ अल्लाह मजरूर नहीं, तरीका ये होता है जब हम तहलील कर रहे होते हैं तो हम यूं चल रहे होते हैं इस साइड पर, हम वापस नहीं देखेंगे। अभी कभी कभी देखा जाता है, लेकिन नॉर्मली हम वापस नहीं देखेंगे। ये जा रहा है ना, इसने इसका मजरूर बनना है, हम नहीं बनाएंगे। हम अभी इसका फॉर्मूला लगाएंगे, ये मारिफा है और ये नकरा है, इसको होना चाहिए जुमला इस्मिया। मारिफा प्लस नकरा का जुमला इस्मिया बनना चाहिए था, लेकिन ये नकरा है और ये मारिफा है। अब ये नकरा, ये मारिफा और ये मारिफा, नकरा मारिफा को आप मिलाएंगे तो ये बनेगा मुदाफ और मुदाफ इले, बना मुरक्कब इजाफी, बना। अच्छा, मुरक्कब इजाफी मारिफा की पावर में। अब ये मारिफा और ये मारिफा की पावर देखें, मिली ना, ये मारिफा और ये मारिफा, तो ये मौसूफ बना, मुदाफ बन, जुमला इसमें बनने लगा था, नहीं बना, ये मौसूफ ये सिफत, मौसूफ और सिफत मिला तो मुरक्कब तौसीफी। अब ये मुरक्कब तौसीफी यहां तक हुआ। देखिए हो क्या रहा है, पहले मैं यूं चला था, मुब्तदा जार मारिफा नकरा मारिफा, इनको मिलाया, मुदाफ मुदाफिल। अब यहां से मैंने मिलाना शुरू किया और यहां से मैं वापस की तरफ चला हूं, इसको इसके साथ मैंने मिला दिया, क्योंकि इसके आगे अभी मेरे पास कुछ नहीं है।
اس کو اس کے ساتھ ملایا تو یہ مرکب اضافی بنا. یہ بننے کے بعد اب اس کے پیچھے میں نے چیک کیا تو معرفہ تھا, معرفہ اور معرفہ کا فارمولا لگایا, موصوف صفت بنا, یہ مرکب توصیفی. اب اس کے پیچھے میں چیک کر رہا ہوں کیا ہے, جار, تو اس کو میں بنا دوں گا مجرور. فائنلی وہ میرا فارمولا آ جائے گا اسم پلس جار مجرور. 5 لفظوں کا جملہ تھا, لیکن میری ترکیب کے مطابق یہ مبتدا اور یہ خبر اپنے فارمولے میں آ گئے جملہ اسمیہ کے. مبتدا اور خبر جملہ اسمیہ. اب مسئلہ یہ ہے کہ اتنے لمبے جملے کا ہم ترجمہ کیسے کریں. اتنا سا تو ایزی تھا, اب ساتھ یہ بھی مل گیا. توجہ کریں, جن اسٹیپس سے ہم نے جس ترتیب سے اپنے جملے کو جوڑا ہے, ترجمہ بھی اسی ترتیب سے آپ کو کرنا ہے. ٹھیک ہو گئی. جملہ اسمیہ ہے, طریقہ یہ ہے پہلے مبتدا کا ترجمہ کریں. کر دیں آپ مبتدا کا ترجمہ. تمام تعریف کریں, تعریفیں کریں, ایک ہی بات ہے, تمام تعریف. ٹھیک ہو گئی, مبتدا کا ترجمہ ہو گیا. اب خبر, یہاں سے یہاں تک خبر. ٹھیک ہو گئی. خبر میں ہمارے پاس مرکب توصیفی ہے, اضافی ہے, جار ہے, مجرور ہے, اتنے سارے لفظ ہیں. سب سے پہلے دیکھیے آپ نے کلوزنگ کہاں کی ہے. جار کو اس کا مجرور دیا آپ نے پہلے؟ نہیں. اس موصوف کو اس کی صفت دی؟ نہیں. آپ نے سب سے پہلے جو مرکب کلوز کیا ہے وہ یہ والا ہے, پھر یہ والا ہے, پھر یہ والا ہے. اسٹیپس ہیں. ٹھیک ہو گئی. تین اسٹیپ بنائے. سب سے پہلے آپ اس کو مرکب بنایا, آپ نے جوڑا, اس کو ہے. سیکنڈلی آپ نے اس کو جوڑا ہے. تھرڈ آپ نے اس کو جوڑا ہے. ترجمہ بھی آپ ایسے ہی کریں گے, پہلے اس کا ترجمہ کر دیں. تمام تعریف عالمین کے رب. ٹھیک ہو گیا, عالمین کے رب. اب اس کے نیچے مرکب توصیفی, موصوف, صفت. پہلے صفت کا ترجمہ, پھر موصوف کا. صفت کا ہو گیا, یہی صفت تھا, اس کا ترجمہ ہو گیا عالمین کے رب اللہ. اب یہاں سے یہاں تک یہ ہمارا ترجمہ ہو گیا. لام رہ گیا کے لیے, آخر میں ہے. کوئی ایکسٹرا لفظ میں نے استعمال نہیں کیا. جتنے میرے فارمولے کے مطابق الفاظ تھے, میرا فارمولا لگا, جو جملہ بنا اس کے مطابق جتنے مرکب بنے, صرف اسی کے ترجمے میں آئے. تمام تعریف عالمین کے رب اللہ کے لیے ہیں. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. ٹھیک ہو گئی بات؟ جی, یہ کریے گا. آگے الرحمن الرحیم بھی ہے, مالک یوم الدین بھی ہے. یہ ساری ترکیبیں ایسے ہی بنیں گی. ایک اہم سبق اور, وہ تو شاید آپ مجھے کہیں گے کہ یہ آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا. کیا عرض کیا تھا میں نے, آج کیا کیا پڑھانا ہے؟ جملہ اسمیہ, اور جنہوں نے گروپ دیکھا ہوگا انہیں پتا ہوگا کیا کیا پڑھانا تھا. جملہ اسمیہ اور اسم موصول. فیلیا نہیں کہا تھا میں نے, جملہ اسمیہ اور اسم موصول. گروپ میں ایکٹیو رہا کریں اور توجہ رکھا کریں, پریکٹس کیا کریں. اسم موصول بیٹا جی, اسم موصول آسان سبق ہے. یہ کچھ الفاظ ہوتے ہیں, اللذی, اللذان, اللذین, اللذین, اللتی, اللتان, اللتین, اللواتی. ٹھیک ہو گئی. من, ما, یہ اسم موصول ہیں. بنیادی بات یہ ہوتی ہے جہاں بھی اسم موصول آتا ہے, اللذی آئے, اس کے آگے صلہ آتا ہے, اس کے آگے صلہ آتا ہے. اسم موصول اور صلہ آتا ہے. اب یہ جو صلہ ہوتا ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ ہوتا ہے پورا. اٹ مین, اب آپ کی توجہ, جو آپ کو میں نے سکھانا ہے, نارملی جس پہ توجہ نہیں ہوتی, جہاں بھی آپ کو اس میں موصول دکھے, آپ فوراً ذہنی طور پر تیار ہو جائیں کہ اس کے آگے یا جملہ اسمیہ کا فارمولا ملنا چاہیے یا جملہ فعلیہ کا ملنا چاہیے. جہاں بھی اللذی آئے گا, اللذی کے بعد, اس میں موصول کے بعد ہمیشہ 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 ایک جملہ آئے گا. کلیئر؟ چلیں, یہ موصول ہوتا ہے, وہ جو پورا جملہ ہوتا ہے, مکمل جملہ ہوتا ہے, وہ صلہ بنے گا. اب یہ موصول صلہ دونوں ہوتے ہیں, تو دونوں کیا ہوتے ہیں؟
कुछ भी नहीं होते, मौसूल सिला ही होते हैं। मौसूल सिला मिलकर ये भी एक मारिफा की पावर में होते हैं, मारिफा ही होते हैं, ये भी एक मारिफा की पावर में होते हैं। मारिफा की पावर में इसलिए बार बार कह रहा हूं कि जहां आपको मारिफा का फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा आप इसको यूज कर सकते हैं। मौसूल सिले पूरे को आप मारिफा की जगह पे यूज कर सकते हैं, ठीक होगा। एक मारिफा की तरह अपना फॉर्मूला अप्लाई करें आप, चलेगा। अहम बात, चलें आप ही बताएं, इसमें मौसूल का तर्जमा क्या होता है? इसमें मौसूल का तर्जमा आप क्या करते हैं? बोलिए, लिखिए, हम देख रहे हैं। अल्लज़ी, जो, मन, वो जो, मा, जो, जिस, वो जो। आपने सही पढ़ा है, किताबों में ऐसा ही लिखा है, लेकिन आप हमारे पास आए हैं, आज के बाद आप वो जो नहीं करेंगे, जो वाला तर्जमा छोड़ दें। इसका तर्जमा वो, उस या उन, जो वाला तर्जमा आप नहीं करेंगे। इसमें मौसूल का तर्जमा सिर्फ वो, उस या उन करेंगे आप। इसमें मौसूल का तर्जमा, अल्लज़ी का तर्जमा आप वो करेंगे या उस करेंगे। बेटा पहले किसका होना है, बाद में किसका होना है, ये बात की बात है। अभी तो हम ये सेट करवा रहे हैं आपका, इस पे थोड़ी सी हमें गिरफ्त करनी पड़ेगी, क्योंकि मुहावरा वही है जो आप लिख रहे हैं, जो जिस इसका तर्जमा नहीं करना आपको अल्लज़ी, अल्लज़ीना, अल्लती, अल्लवाती, ये जितने इसमें मौसूल हैं इनका तर्जमा वो करना है। वो कर लें या उस कर लें या उन कर लें, ये वाला तर्जमा करना है, जो जिस वाला तर्जमा आपने नहीं करना। क्लियर? ओके, समझ गए जी? शाहजेब सुन ले, आपकी सुनाएं, शाहजेब सुनाएं। उस्ताद साहब अर्ज ये थी कि अगर हम जो जिस तर्जमा अगर नहीं करेंगे तो फिर तर्जमा में मतलब पूरा फिट नहीं बैठेगा उस्ताद साहब। ऐसे कैसे नहीं बैठेगा यार? तर्जमा फिट बैठेगा भी और फिट दौड़ेगा भी, चलेगा, बेफिक्र रहें। आप इरशाद फरमा दें। मैं हाजिर, लब्बैक, मौजूद। लब्बैक उस्ताद साहब। अल्लाह खुश रखे। तो जी आपने वो तर्जमा करना है, बस मेरी बात पे आप थोड़ा सा तवज्जो रखिएगा। आपने तर्जमे में वो ही करना है, ठीक है? इस पे गिरफ्त करें, जब तक आप मेरे साथ हैं तब तक तो आप गिरफ्त रखें। उसके बाद अगर आपको पसंद ना आया तो कुल्ली इख्तियार हैं, आप चेंज कर सकते हैं जी। इसमें मौसूल का तर्जमा अब क्या हमारा तय हुआ, क्या करना है हमने? वो, उस, वो जो जुमला था ना हमारा, नेमती अल्लती, नेमती अल्लती, मेरी वो नेमत, मेरी वो नेमत, ये था मुदाफ, ये मुदाफ इले, मुरक्कब इजाफी होकर ये मौसूफ मारिफा हुआ था ना, और ये सिफत था। मुदाफ इले का तर्जमा पहले करते हैं, सो मैंने कर दिया। पहले ये मुरक्कब क्लोज किया था, इसका तर्जमा किया मेरी, इसका तर्जमा किया वो, इसका किया नेमत, मेरी वो नेमत। ठीक हो गई बात? ये इस पे गिरफ्त रखिएगा, बहुत काम आएगा, आपके बड़े सारे उकदे और मसले हल करेगा ये, ठीक है? इसमें मौसूल का तर्जमा वो, उस या उन करना है। अब अगली बात यह है कि जो सिला होगा, इस सिले में लाजमी एक जमीर होगी, आपको दिखे या ना दिखे, आपको नजर आए या ना आए, एक जमीर मस्ट होगी, लाजमी होगी। उस जमीर को आयद कहते हैं, ठीक होगी? उस जमीर को आयद कहते हैं, सही है? जमीर लाजमी होगी उस जुमले में। वो जो जमीर होगी ना, उस जमीर का तर्जमा, जमीर का जैसे हुआ जमीर है, इसका तर्जमा होता है वो या उस। लेकिन जब सिले में वो जमीर आपको नजर आएगी, आपको सानिया के बच्चे हैं, बासानी नजर आएगी। जब सिले में वो जमीर नजर आए तो अब आपने इस मकाम पे वो नहीं बोलना, इस पे जीम लगा देना, ये जो बोलना है। उस नहीं बोलना, इसको जिस बोलना है।
ठीक हो गई बात। सिले में जो ज़मीर है आयद, सिले में जो ज़मीर है उसका तर्जमा हमने जो और जिस वाला करना है। कुरान पाक में है अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, वो अल्लज़ी का माना वो कर दिए मैंने, युकज़्ज़िबु में हुआ ज़मीर है जो सिले की आयद है, ये पूरा सिला है, जुमला फेलिया है। इसका तर्जमा था वो, अब मैंने इसका तर्जमा किया है जो। वो जो दीन को झुटलाता है। जो कहां लगाया मैंने? यहां पर सिले में, इसमें मौसूल में वो तर्जमा किया मैंने। करेंगे या अय्युहल्लज़ीना आमनू भी करेंगे। थोड़ी सी बात और, दो बातें मैंने क्लियर की आपसे। इसमें मौसूल का तर्जमा वो और उस करेंगे, और सिले की जो ज़मीर है उसका तर्जमा वो और जिस करेंगे। दो बातें होंगी। थर्ड पॉइंट तर्जमे का, ये बड़ी तवज्जो वाली बात है। मौसूल सिला मिल जाते हैं, जमा हो जाते हैं, तरकीब जब हम करते हैं तो इनको जोड़ते हैं, लेकिन जब हम तर्जमा करेंगे तो इनको यहां से गैप दे देंगे, जोड़ेंगे नहीं, सिले को अलग कर देंगे। सिले को अलग करेंगे, अब क्या होगा? मिसाल के तौर पर इसके पीछे, मौसूल के पीछे हमारा है मुदाफ, नकरा, नकरा प्लस मौसूल प्लस सिला, यूं हमारा जुमला था। किताब अल्लज़ी हुआ आलिमुन, ये जुमला था हमारा। ठीक हो गई बात? नकरा प्लस इसमें मौसूल और आगे सिला। अब करना क्या होता है? इसका तर्जमा करने का तरीका ये होता है कि यहां हमने दिया तर्जमे का ब्रेक, मतलब इस सिले को आप तर्जमे के साथ न जोड़ें, तर्जमा आप यूं करें, इसका और इसका तर्जमा कर दें आप। क्या तर्जमा होना चाहिए? किताबुल्लज़ी, ये मुदाफ, ये मुदाफ इलैह। पहले किसका करना है? मुदाफ इलैह का करें जी। अल्लज़ी का तर्जमा करें उस की किताब। हुआ आलिम, जिसकी, नहीं नहीं नहीं, उसकी किताब। जो आलिम है, ये जो आया, उसकी किताब जो आलिम है। आया मजा? अभी तो आगे आगे देखिए होता है क्या। आया दी, ये पीछे नकरा लगाया था, इसमें मौसूल सिला प्लस नकरा आ गया। मिसाल अल्लज़ी दरबा, आसान, आलिमुन, इसमें मौसूल पूरा जुमला सिला और ये नकरा। मौसूल सिला नकरा, ये दोनों मिले, मारिफा की पावर में आए, मारिफा प्लस नकरा का फॉर्मूला लगा, ये मुब्तदा ये खबर। ठीक हो गई? अब मुब्तदा खबर का तर्जमा यूं करते हैं कि पहले मुब्तदा का होता है फिर खबर का होता है। अब हमने मुब्तदा का तर्जमा करना है। मुब्तदा पूरा यहां से यहां तक है, तर्जमा करने में इसको ब्रेक दें, यहां से इस दाराबा को हटा दें। अभी आप इसका तर्जमा करें मुब्तदा का, इसका खबर का तर्जमा करें। अल्लज़ी आलिम का तर्जमा करें, कर भी दें, टाइम शॉर्ट। वो आलिम है। अब दाराबा का तर्जमा कर दें बाद में। वो आलिम है, जो नहीं जो नहीं जो नहीं, बेटा जी तवज्जो रखनी पड़ेगी। वो आलिम है, दाराबा जिसने मारा, पहले था दाराबा का तर्जमा उसने मारा, अब है जिसने मारा। वो आलिम है जिसने मारा, यानी ये जो सिला होता है, सिले को तर्जुमे में हटा लेते हैं। अच्छा, इसके लिए दो ऑप्शन होते हैं, चाहे आप स्टार्टिंग में सिले का तर्जमा करके फिर मौसूल का तर्जमा कर लें, या फिर आप सिले का एंड में तर्जमा ले जाएं। दोनों ऑप्शन आपके लिए होते हैं। नहीं, पहले आप इसका तर्जमा कर दें, दरबा जिसने मारा वो आलिम है, ये भी ठीक है। वो आलिम है जिसने मारा, ये भी ठीक है, लेकिन इस पे गिरफ्त करनी पड़ेगी क्योंकि ये नॉर्मल मुहावरे में नहीं है। और मैं समझता हूँ बहुत सारे बच्चे सिर्फ इस एक जुमले की वजह से
بہت پریشان ہوتے ہیں. پرابلم یہ ہوتی ہے کہ وہ جس اس کا کر دیتے ہیں, آیت کا پتہ نہیں چلتا, سلے والے جملے کا پتہ نہیں چلتا, سلا درمیان میں رکاوٹ ڈالتا ہے معنی سمجھنے کے لیے. وہ عالم ہے جس نے مارا, ویری گڈ, ٹھیک ہو گئی بات. تو اس پہ آپ توجہ رکھیں گے. تو یہ بڑی توجہ والی بات ہے. اس میں موصول اور صلہ دونوں مل کر ایک معرفہ کی پوزیشن میں آتے ہیں. ٹھیک. ترجمہ کرنے میں موصول کا ترجمہ وہ ہوتا ہے, صلے کے ترجمے میں جو عائد ہوتی ہے اس کا ترجمہ جو ہوتا ہے یا جس ہوتا ہے. دو باتیں. تھرڈ پوائنٹ, صلے کا ترجمہ عبارت کے درمیان میں نہیں کرتے, موصول کو باقی جملے میں فارمولے میں جو بھی بن رہا ہو وہاں جوڑتے ہیں, صلے کا اس کے ساتھ جوڑ کے ترجمہ کرتے ہیں, اور موصول کا اور صلے کو آخر میں بول لیتے ہیں یا صلے کو سٹارٹنگ میں لے جاتے ہیں. دونوں طریقے درست ہوتے ہیں. سیف علی جی صحیح, آخری منٹ, حکم. آپ کا مائک کھلا ہے جی, آخری منٹ, حکم. چلیں, اللہ آپ کو خوش رکھے. میرا واٹس اپ نمبر آن ہوتا ہے, اور میں نے چونکہ آپ سے کمٹمنٹ کی تھی کہ میں آپ کے ساتھ رہوں گا. جو طلبہ پریکٹس کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, میں ان کے ساتھ رہوں گا. میری زندگی کے بہت سارے تجربات ہیں, اور یہ تجربات میں سمجھتا ہوں کہ میں شاید آپ کو دینا چاہتا ہوں. سمجھ رہے ہیں؟ میں کتابی باتیں کم کرتا ہوں, میں وہ باتیں کرتا ہوں جو میں سمجھتا ہوں اور مجھے پڑھنے میں معاون ہوتی ہیں, مددگار ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ طلبہ کو آسانی دے کر پوائنٹ کی وہ بات انہیں دے کے چلا جاؤں جو میں نے برسوں کے مطالعے کے بعد آخری نتیجے کے طور پر اخذ کی. تو کوشش یہی ہوتی ہے, ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. باب کی پہچان نہیں ہو رہی تو باب کی پہچان نہ کریں. میں نے کب کہا کہ آپ کریں؟ آپ صرف صیغہ اپنی جگہ پر کھول کے ڈکشنری کھولنے کی عادت ڈال لیں, باب کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. مجھے بھی آپ جیسے بابوں کی پہچان نہیں ہوتی, سو یہ کسی کو نہیں ہوتی. تو بابوں کی پہچان, جو لفظ ہم یاد کر لیتے ہیں وہ یاد ہوتے ہیں, نئے لفظ خود بخود پہچان میں نہیں آتے, خصوصاً مجرد کے. مزید فی کے باب سمجھ میں آ جاتے ہیں, وہ بھی تھوڑی سی اب پریکٹس کریں گے. کوشش کریں. حرف اصلی کی پہچان بھی میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ اس کی تکلیف میں پڑیں. حرف اصلی کی پہچان کی تکلیف میں آپ نہ جائیں. میں نے طلبہ کو صیغے دیے, وہ حروف فا عین لام پر نکالنے کی کوشش کرتے رہے. تو پرابلم یہ ہے کہ میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ اصلی نکال کے مجھے دیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, 2 منٹ 1 منٹ اوپر ہوا, ایک اور دیتا ہوں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ایک طالب علم کو میں نے صیغہ مشق میں دیا تھا زد. میں نے زد دیا تھا, ربی زدنی علما سے میں نے لیا تھا. اب اس طالب علم نے مجھے میسج کیا اور کہا کہ استاد صاحب یہ زدہ ہے. میں بھی زدہ ہو. آپ ڈکشنری کھولیں اور مضاف میں جا کے دیکھیں, زا دال دال میں اگر یہ ملتا ہے تو آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, آپ نے ٹھیک پہچانا ہے صیغہ. اگر زدہ ہوتا ڈکشنری میں تو سب اوکے تھا. مجھے بھی نہیں پتا ڈکشنری میں ہے کہ نہیں. اسی طالب العلم نے ڈکشنری کھولی, اس کو مادہ نہیں ملا. انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں ملا. میں نے کہا بیٹا پھر اس میں تبدیلی کر کے دیکھیں, اس کے حروف بدل کے دیکھیں, ہو سکتا ہے کوئی حرف علت غائب ہوا ہو. انہوں نے دوسرا حرف علت لگا کے دیکھا, ڈکشنری دیکھی تو معنی مل گیا. باب بھی ڈکشنری سے کلیئر ہوتا ہے اور حروف اصلیہ بھی ڈکشنری سے کلیئر ہوتے ہیں. کسی کو بھی یہ خود بخود الہام نہیں ہو سکتا. زبانیں سمائی ہوتی ہیں, سن سن کے برداشت کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہو گئی. تو یہ تھوڑی سی گفتگو ہوتی ہے. میں جو آپ کو دینا چاہتا ہوں, میں آپ کو درس نظمی کی باقاعدہ کلاس نہیں پڑھا رہا, میں آپ کو نچوڑ دے رہا ہوں. صرف 16 کلاسیں ہیں میرے ساتھ آپ, لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ کا درس نظمی اتنا خوشگوار ہو جائے کہ آپ زندگی میں کبھی میرے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کیا کریں. آپ سمپلی صرف صیغے کو کھولیں, زبان سے لفظ ادا کریں. آپ کی زبان کا لہجہ آپ کو ڈکشنری میں اس مقام پہ لے کے جائے گا, اللہ نے چاہا تو. ٹھیک ہو گئی بات. اللہ آپ سب کو خوش رکھے, سلامت رکھے. مشقوں میں پریکٹس ضرور کریے گا. جو پریکٹس کرے گا اور توجہ کر کے کرے گا, اللہ نے چاہا
اسے ہم 16 کلاسوں کے بعد کہیں بھی کوئی بھی ترکیب دے کے دیکھ لیں گے. میرے کریم نے چاہا تو کریم ترکیب اٹکے گی نہیں. اللہ وحدہ لا شریک ہم سب پر اپنا فضل فرمائے، دارین کی سعادتیں عطا فرمائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے ایک بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.